अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अहमद काशिफ है। आप वक्त अपडेट देख रहे हैं। मुल्तान में इंडस्ट्रियल स्टेट के एरिया में बैंक डकैती की गई है। बड़े ही फिल्मी अंदाज में डाकू जो हैं वो बैंक में दाखिल होते हैं, बगैर चेहरे को ढांपे, बगैर मास्क लगाए, किसी किस्म की उनको कोई खौफ नहीं था, किसी किस्म की कोई उनको परेशानी नहीं हुई। खुलेआम उन्होंने दिन दिहाड़े वारदात की और उसके बाद बैंक से डकैती करने के बाद बाआसानी बैंक को बाहर से ताला लगाकर जो है वो फरार हो गए। मेरे साथ मौजूद हैं अहमद खान, मुल्तान के सीनियर क्राइम रिपोर्टर हैं और एक बड़े टीवी चैनल के लिए जो है वो क्राइम रिपोर्टर के फ्राइज जो है वो भी सर अंजाम दे रहे हैं। अहमद से बात करते हैं। तो अहमद, सबसे पहले आपके वक्त का बहुत सारा शुक्रिया। मुझे बताएं ये वारदात हुई कैसे और मुल्तान में इस हद तक दलेराना वारदातें बढ़ती जा रही हैं? अहमद भाई, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि मुल्तान एक बिग सिटी है, हब है, जनूबी पंजाब का मेन बड़ा शहर है। और दूसरी बात ये है कि जहाँ पर वारदात हो रही है वो भी मुल्तान का हब है, ये स्टेट, ठीक है, जहाँ पर इंडस्ट्रियल हैं, फैक्ट्रियाँ हैं, मेन एरिया है, वहाँ पर वारदात होना सवालिया निशान पैदा होता है। 1:10 की बात होगी, 15 पे कॉल आती है। 15 पे कॉल आती है कि बैंक के अंदर जो है वो कुछ नामालूम अफराद घुसे जिन्होंने बैंक के अंदर वारदात की। जिसने 15 कॉल किया उसका नाम है साबिर। अब मुझे ये नहीं पता कि साबिर बैंक के बाहर था या बैंक के अंदर मौजूद था। 1:05 से 10 थे जब ये 15 की कॉल मसूल हुई। डकैत जो है वो ऐसे अंदर घुसते हैं, सरेआम असले साथ लिए हूँ मैं। जब असला साहब तो सामने हो तो फिर हर बंदा, आपको पता है कि वो कहता है कि बस भाई मुझे छोड़ दो, भाई जो करना है कर लो। अब वो बैंक का गार्ड वो भी पीछे हट गया, उन डाकुओं ने उनको भी यरगमाल बना लिया। जदीद असला आता, जदीद असला, जदीद। पुलिस खुद देख के हैरान है, सीसीडी खुद देख के हैरान कि इनके पास असला कहाँ से आ रहा है ये वाला। उसके बाद जब वो बैंक के अंदर यूं जाते हैं, सबको हैंड्स अप करा देते हैं। जब अंदर गए तो उन्होंने सारों को हैंड्स अप करा दिया। जब हैंड्स अप करवाया तो उसके बाद उन्होंने कहा जी जो कुछ है निकाल के दे दो। उन्होंने उनके मोबाइल फोन, उनके पैसे, उनके जो भी बैंक में था, 1 रुपया भी नहीं छोड़ा। जो उधर कैशियर के पास रकम थी वो उठाई और गई और गए। वारदात करते हैं, सीसीटीवी कैमरे आप देखेंगे तो आपको कोई परवाह नहीं हो रही कि हमारे चेहरे आ रहे हैं, हम काम ही कुछ भी ना करें। ये अब इस हद तक जो है वो डाकू दलेर हो चुका है। ये गैंग था, मैं आपको बता रहा हूँ, कराची, इस्लामाबाद, मुल्तान, दीगर शहरों के अंदर वारदातें करने में मुलविस पाए गए हैं। कुछ अंदाजा हुआ है अब तक कि कितनी रुकनी जो है ये गैंग था और उसमें से कितने जो है उनको नकेल डाल दी गई है सीसीडी की जानिब से? और सर देखें, अभी तक जो मैंने आपको बताया, जब इदारे हरकत में आते हैं तो वहाँ पर ये जो अली अकबर चौक है इंडस्ट्रियल स्टेट का, जब पुलिस मौके पे पहुँचती है, सीसीडी वाले पुलिस वालों से पूछते हैं हम SHO मौके पे पहुंचा है? उसने कहा हाँ जी मौके पे है। डॉल्फिन स्क्वाड, ये तमाम चीजें वहाँ मौके पे पहुंचे। उन्होंने कहा जी वाकई वारदात हुई है। जब वो वहाँ मौके पे पहुंचते हैं तो वो बताता है शहरी कि इन्होंने बैंक के दरवाजे को लॉक करके अंदर वारदात किए। एक उनका बंदा जो है वो गेट के ऊपर था, तसल्ली के साथ, कोई परेशानी नहीं, बिल्कुल ऐसे रिलैक्स होके। अब क्या होता है, जब कितनी देर तक ये तकरीबन वारदात चली? तकरीबन आधा घंटा पूरा वो अंदर वारदात करते रहे। आधे घंटे तक डाकू बैंक के अंदर वारदात करते रहे। के अंदर उन्होंने बैंक के अमले को यरगमाल बनाया, वहाँ पर शहरी थे उनको यरगमाल बनाया। जब वारदात हुई है उसके बाद जब उसने देखा कि डाकू अंदर वारदात कर रहे हैं, उसने 15 कॉल की। 15 कॉल करने के बाद इदारे हरकत में आते हैं। जब इदारे मौके पे पहुंचते हैं कानून नाफिज करने वाले, तो वहाँ पर पता चलता है, जब इन्वेस्टिगेशन होती है, कैशियर से पूछा जाता है तो वो करेक्टिवली एक अमाउंट बताता है जो कि 14 लाख रुपए थी। एक बैंक के अंदर से वारदात होना, दिन दिहाड़े डकैती की वारदात होना, कोई नकाब नहीं लगाया हुआ उन्होंने, कोई मास्क नहीं लगाया हुआ, कुछ नहीं छुपाया हुआ, कोई निकाब। सीसीटीवी फुटेज में उनके चेहरे भी वाज़ेह हैं। जब मैं भी वहाँ मौके पे पहुंचा, मैंने भी वहाँ से जाके अपनी चीज़ें, क्योंकि हमारे भी अपना एक इन्वेस्टिगेशन होती है, तो हमने भी जाके देखा कि ये किस तरह से वारदात हुई है। फिर मैंने अफसरों से मौक़िफ़ लिया, सीसीडी हुकाम से मौक़िफ़ लिया, CPO से मौक़िफ़ लिया, मुतलका SHO से मौक़िफ़ लिया कि भाई तुम क्या कर रहे थे। वारदात जब हुई, क्या गश्त करने वाले वहाँ पे स्पेशली डॉल्फिन फोर्स की ड्यूटी लगी हुई है, मुहाफिज स्क्वाड की ड्यूटी लगी हुई है कि उन्होंने दिन में गश्त करना है। स्पेशली तौर पे उन्होंने एक डॉल्फिन फोर्स की गश्त लगाई। अब ये जब वारदात हुई है, बैंक के अंदर वारदात हुई है, तो वहाँ पर पता लगता है कि 14 लाख डाकू जो हैं वो लूट के ले गए हैं। जब उनके तस्वीरें देखी गई तो पता चला कि ये पूरे पाकिस्तान के अंदर वारदातें करते हैं और सिर्फ बैंकों के अंदर। सीसीटीवी फुटेज की मदद से ये मालूम हुआ कि ये ऑलरेडी पूरे पाकिस्तान में वारदातें करते रहे हैं और ये इस्लामाबाद में भी करते रही हैं। कराची के मुतादिद जो बैंकों में वारदातें उनमें भी मतलूब थे। जब इनको वहाँ से इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट होती है, फिर CCD ही FIR दर्ज करती है 14 लाख रुपए मालियत। 2 जुलाई को ये वकूआ पेश आया। उसके बाद होता यूं है कि हमें 2
2 سے 3 دن قبل ایک میسج موصول ہوتا ہے سی سی ڈی کی جانب سے۔ لودھرا کے اندر سی سی ڈی مقابلے کے دوران کارروائی کے دوران 2 ڈاکو ہلاک ہو گئے۔ جو ڈاکو ہلاک ہوئے ان کے اس واردات سے کیا تعلق بتا؟ ان کا اس واردات سے تعلق ہمارے ذرائع نے تو ابھی تک نہیں بتایا کہ یہ جو مظفر آباد میں واردات ہوئی ہے ان کا اس سے تعلق ہے، ایسا تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن وہ جو ڈاکو پولیس مقابلے کے دوران ہلاک ہوئے ہیں اپنے ہی ساتھی کی فائرنگ سے، وہ بینک کے اندر وارداتیں کرتے تھے۔ وہ جو مطلوب ڈاکو تھے جو ہلاک ہوئے ہیں وہ آلریڈی ان بینک ڈکیتیوں میں مطلوب تھے، بینک ڈکیٹیوں میں مطلوب تھے، جو کہ بڑے بڑے ان کا گینگ تھا۔ اور اس کے بعد ایک اور آج سے 1-2 دن پہلے ایک اور سی سی ڈی کی جانب سے ہمیں ایک میسج موصول ہوتا ہے، جو کہ وہ بھی ان کا دوران ناکہ بندی کسی مشکوک افراد کو روکتے ہیں، 3 افراد کو، جو کہ نہیں روکتے اور سی سی ڈی ٹیم پر فائرنگ کر دیتے ہیں۔ سی سی ڈی ٹیم پر جب فائرنگ کرتے ہیں تو ایک شخص کے اپنے ساتھی کی فائرنگ سے زخمی ہو کر گرا پڑا۔ جب وہاں موقع پہ جاتے ہیں سی سی ڈی ٹیم تو وہاں پر ایک شخص جو ہے اس کو اٹھاتے ہیں تو اس کا نام پتہ کرتے ہیں تو نام آتا ہے طلحہ۔ جب اسے تفتیش کرتے ہیں تو وہ تفتیش کے دوران بتاتا ہے کہ میں جو ڈاکو ہیں جو بینک کے اندر وارداتیں کرتے ہیں ان کو سہولت کار ہوں، ان کو انفارمیشن دیتا ہوں، ان کی پشت پناہی کرتا ہوں۔ اور کراچی کے متعدد جو وارداتیں ہیں ان میں یہ شخص بھی مطلوب تھا وارداتوں میں۔ طلحہ کا تعلق کہاں سے ہے؟ طلحہ کا تعلق ثوابی سے ہے۔ یہ جو 2 ڈکیت جو ہے وہ ہلاک ہوئے ہیں ان کا تعلق کہاں سے؟ ان کا تعلق تو نہیں بتایا گیا، لیکن ان کی شناخت جو ہے وہ لقمان حکیم اور جوید کے نام سے ہوئی ہے۔ جب ان کی شناخت کی جاتی ہے تو پتہ چلتا ہے کہ یہ بینک ڈکیٹ ہیں، دہشت گردی میں ڈکیٹی مع قتل، پولیس مزاحمت اور راہزنی سمیت سندھ کے متعدد تھانوں کے سنگین مقدمات میں ملوث تھے۔ پھر ان سے جو چیزیں برآمد ہوتی ہیں، ایک موزر برآمد ہوتا ہے ان سے، 30 بور پسٹل ایک برآمد ہوتا ہے اور اس کے ساتھ گولیاں جو ہیں وہ برآمد ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ جو دوسرا جو میں نے آپ کو بتایا کہ ملتان میں ایک پولیس مقابلہ ہوا جس میں زخمی ہوا ہے، وہ جو ہے ضلع ثوابی کا رہائشی ہے، جس نے بتایا کہ بینک ڈکیٹی اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث تھا اور ملزمان کو جو ہے وہ پناہ بھی دیتا تھا اور ان کو انفارمیشن بھی دیتا تھا۔ اس طرح سے جو بینک کے اندر وارداتیں کرتے تھے، 2 جو ہیں وہ ہلاک ہوئے ڈاکو، ایک ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار ہے۔ جو ہے اب سی سی ڈی ڈپارٹمنٹ جب سے بنا ہے، جو سنگین نوعیت کے مقدمات ہیں اس کو سی سی ڈی جو ہے وہ خود ٹیکل کر رہی ہے، اس کو پولیس متعلقہ تھانہ ایف آئی آر بھی درج نہیں کرے گا، وہ جو ہے سی سی ڈی اب دیکھے گی تھانے کی جگہ۔ عوام کی رہنمائی کے لیے تھوڑا سا بتا دیں کہ یہ سی سی ڈی ایکچوئل میں ہے کیا یہ پولیس ہے، پولیس سے ہٹ کر کوئی ادارہ ہے، یہ کیا ہے؟ دیکھیں جی، سی سی ڈی ہے کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ، یہ صرف ہینیس کرائم دیکھتا ہے۔ اس میں ہینیس کرائم کیا چیزیں جیسے ڈکیٹی، قتل، اغوا برائے تاوان اور اس کے ساتھ دیگر جو ہمارے سنگین مقدمات ہیں، رابری ہو گئی، ٹھیک ہے، کوئی بڑی چوری ہو گئی، اس طرح کے جو بھی مقدمات ہیں وہ صرف سی سی ڈی ٹیکل کرے گی۔ سی سی ڈی کا کام ہے کہ شہریوں کو تحفظ دینا، اور یہ جو ڈاکو سر عام رات کو روڈوں کے اوپر وارداتیں کرتے ہیں، ان کو جو ہے چھٹی کا دودھ یاد دلوانے کے برابر ہے۔ میرے ساتھ بھی وارداتیں ہو چکی، تو میں بھی خود رات کے اوقات میں بڑا کم باہر جاتا تھا، لیکن میں یہ نوٹ کرتا تھا کہ یار یہ اس کو ختم کرنے کے لیے ہمیں پلان کیا کرنا پڑے گا، لیکن پلاننگ اب آ گئی۔ جب سے سی سی ڈی آئی تو وارداتیں کم ہونا شروع ہو گئی۔ اب ہم اپنے آپ کو بھی نا محفوظ تصور کرتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے، اب ہم باہر جا سکتے ہیں، ہم باہر سے سکون سے گھوم سکتے ہیں۔ بات کروں سال 2024 میں کرائم کی صورتحال کے حوالے سے، تو ملتان پولیس نے بھی سی پی او ملتان نے جو ہے وہ کافی اچھی ریکوری دی ہے۔ صادق ڈوگر صاحب نے، احمد بھائی میں آپ کو بتا رہا ہوں، آج تک تاریخ میں ایسی ریکوری نہیں دیکھی۔ نہیں، واقعی صادق ڈوگر صاحب نے بہت زبردست کام کیا۔ 50 کروڑ سے زائد جو ہے مال مسروقہ اور نقدی برآمد ہوئی ہے۔ 50 کروڑ بہت بڑی بات ہے۔ ان کو تعینات ہوئے کتنا عرصہ ہو؟ ان کو تعینات ہوئے ابھی 1.5 سال ہوئے ہیں، 1.5-2 سال۔ زبردست۔ اتنے وقت کے اندر تو انہوں نے جو اپنے کام کر کے دکھائے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ مجھے صرف تھانوں کے اندر وہ افسر چاہیے جو کام کرے گا، جس نے کام نہیں کرنا اس کی چھٹی ہے، وہ جائے اس کو معطل کر دیتے ہیں، اس کو چارج شیٹ بھی کرتے ہیں، اس کو تمام تر اس کی جو سزائیں ہیں وہ بھی کرتے ہیں۔ اتنا محکمانہ سزائیں اتنی محکمانہ سزائیں ہو سکتی ہیں۔ پولیس میں اب جس نے کام کرنا ہے وہ رہے گا،
جس نے کام نہیں کرنا وہ نہیں رہے گا. ہمیں سب کو مل کے ایک پولیس کا بھی ساتھ دینا ہوگا, ہمیں CCD کا بھی ساتھ دینا ہوگا. کچھ پولیس یا CCD پہ بھی نہیں چھوڑنا, نہیں چھوڑ, اپنے حفاظت اپنے تحت خود بھی کرنی. بالکل ایسے ہمیں خود بھی ساتھ دینا ہوگا ان کا, تاکہ ہم جرائم کے اوپر مکمل قابو پا سکیں. بہت شکریہ عامر آپ کا. ناظرین اس کیس کے حوالے سے جو مزید اگر کوئی اپڈیٹس ہوتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. عامر خان کا ایک مرتبہ پھر شکریہ. عامر آپ نے سینئر کرائم رپورٹر ہیں ملتان میں اور اپنا قیمتی وقت آپ نے دیا. انشاءاللہ العزیز نئی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.